नाजरीन, 1.5 लाख वकाला सड़कों पर निकल आए हैं। सरदार लतीफ खोसा और एतजाज एहसन ने भी अल्टीमेटम दे दिया है। वकाला तहरीक का ऐलान होते ही परवेज इलाही की रिहाई का हुक्म भी आ गया। निगरान हुकूमत फ्लॉप हो गई। बिजली बिलों में कोई रिलीफ नहीं दिया जा रहा। पेट्रोल मजीद महंगा होगा। हुकूमत ने कहा है कि अवाम बाढ़ में जाए, कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। नून लीग के लिए भी रास्ते तंग हो गए हैं और उनके माबैन बेचैनी भी बढ़ रही है। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वकाला तहरीक का आगाज कब हो रहा है। इसी के साथ आपको बताएंगे कि पेट्रोल की कीमतों और बिजली बिलों पर रिलीफ न देने के हवाले से हुकूमत ने अपनी नाकामी का इजहार क्यों किया। दोस्तों, इन तमाम सवालों के जवाब जानने से पहले आपसे गुजारिश है, चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब कर लें और हमारे फेसबुक पेज खोजी टीवी को भी फॉलो करना मत भूलें। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर चौधरी परवेज इलाही की 3MPO के तहत गिरफ्तारी का हुक्म मुअत्तल करते हुए फौरी रिहाई करने का कहा। आज चौधरी परवेज इलाही के MPO आर्डर का लदम करार देने की दरखास्त पर समाअत करते हुए जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने अहकामात जारी किए और आइंदा समाअत तक परवेज इलाही को किसी किस्म का बयान देने से मना किया है। अदालत ने फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए आइंदा समाअत तक जवाब तलब कर लिया है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वकील दरखास्त गुजार के मुताबिक परवेज इलाही के खिलाफ इस्लामाबाद में कोई भी FIR दर्ज नहीं। साबिक वज़ीर आला परवेज इलाही के वकील सरदार अब्दुल रज़ाक ने दलाइल पेश करते हुए अदालत को बताया कि गुज़श्ता 3 माह से उनके मुवक्किल को मुख्तलिफ मुकदमात में गिरफ्तार किया हुआ है, जबकि 1 सितंबर को लाहौर हाई कोर्ट ने रिहाई का हुक्म दिया था और आइंदा गिरफ्तारी से रोका था, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। जिन मुकदमात में परवेज इलाही को गिरफ्तार किया गया उन्हीं में अदालत ने डिस्चार्ज किया। दूसरी जानिब आज ही लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ ने परवेज इलाही को हब्स बेजा रखने की दरखास्त पर समाअत की। अदालत ने चीफ कमिश्नर और IG इस्लामाबाद को हिदायत दी कि वो परवेज इलाही को आइंदा रोज बुध को पेश करें। जस्टिस मिर्जा वकास रऊफ ने कहा कि वो कोई नया ऑर्डर नहीं दे रहे, बल्कि जो ऑर्डर अदालत का है पहले उस पर अमल दरामद जरूरी है। इसके बाद अदालत ने समाअत मुलतवी कर दी। दोस्तों, इससे कबल जस्टिस अमजद रफीक की अदालत में चौधरी परवेज इलाही की अहलिया की 2 अलग अलग दरखास्तों की समाअत हुई। पीर की शाम अदालत की तरफ से इस केस का तहरीरी हुक्मनामा जारी किया गया। लाहौर हाई कोर्ट के 3 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्म के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज अटक को परवेज इलाही को रिकवर करने के लिए बल्फ मुकर्रर किया है, जो सुप्रिंटेंडेंट अटक जेल से बाजियाब करवाकर अदालत में पेश करेंगे। फैसले में अदालती हुक्म अदूली पर सुप्रिंटेंडेंट जेल अटक को आज जाती हैसियत में अदालत के रूबरू पेश होने का हुक्म दिया गया। हुक्मनामे के मुताबिक इस्लामाबाद पुलिस ने लाहौर हाई कोर्ट के अदालती दायरे से परवेज इलाही को गिरफ्तार किया और हाई कोर्ट के अहकामात की हुक्म अदूली की। अदालती फैसले के मुताबिक IG इस्लामाबाद के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई। ताहम इस तहरीरी फैसले के कुछ देर बाद लाहौर हाई कोर्ट की काज लिस्ट तब्दील कर दी गई और अब जस्टिस अमजद रफीक मुल्तान बेंच में केसेस की समाअत करेंगे। दोस्तों, ये सब कार्रवाई तो हो रही है, लेकिन सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक अदालतों पर भी वकाला तहरीक का दबाव बढ़ रहा है। वकाला न सिर्फ अदालती कार्रवाई बल्कि मुल्क में बढ़ती महंगाई पर भी एक्शन ले रहे हैं। 1.5 लाख वकाला सड़कों पर निकल रहे हैं। मुल्क में महंगाई के खिलाफ पेशावर हाई कोर्ट बार के वकाला का पेशावर में एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें हालिया महंगाई के खिलाफ मुतअद्दिद करारदादें मंजूर की गई। मुतालबा किया कि आईनी मुद्दत के अंदर शफाफ इलेक्शन का फौरी इनेकाद कराया जाए। उन्होंने सियासी पार्टियों, ताजर और तलबा तंजीमों को साथ लेकर एहतजाजी तहरीक चलाने का फैसला भी किया। दूसरी तरफ लाहौर में ही एतजाज एहसन और लतीफ खोसा की प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान लॉयर्स एक्शन कमेटी की मीटिंग के बाद मुतालबात पेश किए। मुतालबात में जालमाना फस्तायत का खात्मा, फौजी अदालतों की गैर कानूनियत और 90 दिन के अंदर इंतखाबात शामिल हैं। एतजाज एहसन ने कहा कि चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट में 10-12 दिन रह गए, अहम तरीन मुकदमात के फैसले करके जाएं। उम्मीद है चीफ जस्टिस बेयकीनी छोड़कर नहीं जाएंगे। लतीफ खोसा ने कहा कि हम 7 तारीख के बाद पेशावर से वकाला तहरीक का आगाज करेंगे, फिर दुनिया देखेगी। लेकिन दोस्तों, इन पर कई सवालात उठ रहे हैं। ये अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरे मीडिया पे क्यों गायब रही? क्योंकि किसी एक चैनल ने भी इसको कवरेज नहीं की? तो क्यों? किसके कहने पर ब्लैकआउट किया गया? इस वक्त मुल्क में 1.5 लाख से ज्यादा वकला हैं जो रजिस्टर्ड हैं। जब सारे सड़कों पर आ गए तो फिर क्या होगा? सदर की जानिब से जिन बिलों पर दस्तखत नहीं किए गए वो पार्लियामेंट के एक्ट नहीं हैं। इन एक्ट पर तो काम भी शुरू हो चुका है। सिविलियन के मुकदमे आर्मी कोर्ट्स में भी शुरू हो चुके हैं और सख्ती मजीद बढ़ने वाली है। तो क्या वकला बड़ों से टक्कर लेंगे? चौधरी परवेज इलाही को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से 3MO के तहत गिरफ्तारी मुअत्तल करने पर रिहाई के बाद वफाकी दारुल हुकूमत से एक मरतबा फिर गिरफ्तार कर लिया। समाजी राब्ते की वेबसाइट X यानी ट्विटर पर जारी बयान में कहा कि परवेज इलाही को थाना महकमा इंसदाद दहशतगर्दी यानी CTD ने मुकदमा नंबर 3/23
پولیس میں گرفتار کر لیا ہے۔ چودھری پرویز الہی کے وکیل نے اسلام آباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میرے خیال میں تمام حدود پار کی گئی ہیں اور یہ ناانصافی ملک اور اس کے اداروں کے ساتھ ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ قانون اور آئین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اس سے قبل اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی 3MPO کے تحت گرفتاری معطل کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا تھا۔ ناظرین، نگران حکومت بھی فلاپ ہو گئی ہے۔ IMF سے بجلی بلوں میں ریلیف کے پلان پر اتفاق نہیں ہو سکا ہے۔ نگران حکومت IMF کو ہی چونا لگا رہی ہے، لیکن IMF نے پکڑ لیا۔ پلان میں بتایا گیا تھا کہ بلوں میں ریلیف سے ریکوری میں 6.5 ارب سے کم کا اثر پڑے گا۔ IMF نے پلان مسترد کرتے ہوئے کہا کہ 15 ارب سے زائد کا اثر پڑے گا۔ IMF نے 15 ارب کے مالیاتی گنجائش پوری کرنے کا پلان بھی پوچھا ہے۔ اب IMF کے ساتھ دوبارہ پلان شیئر کیا جانا ہے۔ اسی طرح دوسری طرف دیکھیں تو نیپرا میں جمع کرائی گئی درخواست میں 23/2022 کی 3 مختلف سماحی ایڈجسٹمنٹس کی مد میں اضافہ مانگا گیا ہے۔ حکومت کی جانب سے نیپرا میں جمع کرائی گئی درخواست میں اکتوبر تا دسمبر 2022 کی سماحی ایڈجسٹمنٹ میں 47 پیسے اضافے کی درخواست کی گئی ہے، جبکہ جولائی تا ستمبر 2022 کی سماحی ایڈجسٹمنٹ کے تحت 4.45 روپے فی یونٹ وصولی کی درخواست کی گئی۔ نیپرا کو جمع کرائی گئی درخواست میں کہا گیا ہے کہ وصولیاں ستمبر اور اکتوبر 2023 میں کی جائیں۔ اپریل تا جون کی سماحی ایڈجسٹمنٹ کا اطلاق کے الیکٹرک پر بھی کیا جائے، جس پر نگران وزیر توانائی نے 2 ٹوک پیغام دیا ہے کہ ریلیف نہیں ملے گا، عوام مر جائے گی۔ وزیر توانائی محمد علی کے مطابق 60% بلنگ ریکوری نہیں ہوتی، اس پر کام کر رہے ہیں۔ PIA سٹیل ملز بند نہیں کر سکتے، لاکھوں لوگوں کا روزگار ہے۔ جب تک پیٹرول کی قیمتیں نیچے اور ڈالر کا ریٹ کنٹرول میں نہیں آتا ہے، اس سے پہلے بجلی کی قیمت میں کمی مشکل ہے۔ یہاں چند سوالات ذہن میں آ رہے ہیں کہ جب حکومت کو پتا تھا کہ ریلیف نہیں ملنا تو عوام کو ٹرک کی بتی کے پیچھے کیوں لگایا گیا؟ IMF کے مسترد کرنے اور وزیر توانائی کے بیان سے یہ بات تو کنفرم ہو چکی ہے کہ نگران حکومت کو لایا ہی بڑے فیصلے کرنے اور عوام کا کچومر نکالنے کے لیے ہے۔ پیٹرول اور ڈالر کا ریٹ تو بڑھنا ہی بڑھنا ہے، تو بجلی کی قیمت بھی اس حساب سے بڑھے گی، کیونکہ حکومت نے IPPs کے ساتھ سارے معاہدے ہی ڈالر میں کر رکھے ہیں۔ تو جب تک وہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے، عوام ریلیف بھول جائے، بلکہ مزید بڑے مہنگائی اور پیٹرول بم کے لیے تیار رہیں۔ نگران حکومت کے مظالم کو سہنے کے لیے خود کو مضبوط کر لیں، کیونکہ اب آنے والے دنوں میں بجلی کے بلز مزید زیادہ آئیں گے اور پیٹرول بھی مہنگا ہوگا۔ یعنی سکھ کا سانس تو کسی دن میسر نہیں آ سکتا۔ جب چوروں اور لٹیروں کے ہاتھوں میں حکومت دے دی جائے گی تو یہی حال ہوگا۔ اب تو خود نون لیگ والے بھی تنگ آ گئے ہیں۔ خواجہ آصف نے ایک انٹرویو دیا جس میں کہا کہ نواز شریف اکتوبر کے دوسرے ہفتے تک وطن واپس آ جائیں گے۔ نواز شریف کا پہلے شیڈول ستمبر میں تھا، میاں نواز شریف اکتوبر کے دوسرے ہفتے میں آ جائیں گے، لیکن میاں شہباز شریف اور ڈار صاحب کو وطن آ جانا چاہیے۔ ہم نے 16 ماہ حکومت کی ہے، یہ اتحادی حکومت تھی، ہم نے کبھی کوئی فیصلہ تنہا نہیں کیا تھا، ہم کو ایسی تباہی ورثے میں ملی تھی جس کو سدھارتے رہے۔ شہباز شریف پاکستان آ نہیں رہے اور نون لیگ والے بلاتے بلاتے تھک گئے ہیں۔ اس ملک کا باقی اللہ ہی مالک ہو، اللہ خود ہی اس ملک کی حفاظت فرمائے، آمین۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ نئی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیں، اللہ حافظ۔